अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर हज़ारवी। आज हम मौजूद हैं डोडियाल के नवाई इलाका मलकाल की मस्जिद अमीर हमज़ा में, और हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना आरिफ साहब। आरिफ साहब मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, भाई हैं, बड़ा ये ख्याल भी करते हैं। और शायद मैंने आज तक कहीं लिखा नहीं है, लेकिन मैं ये इकरार करता चलूँ कि जब भी मैंने किसी शख्स के हवाले से लिखा है तो पहले दूसरे लोगों में ये होते हैं, इनका मैसेज आता है कि ये मुझे भेज दें, ये फ़लाँ बंदे का काम मैं कर दूंगा। आज भी कई फैमिली ऐसी हैं जो मेरी वसातत से इन तक हुई और उनका काम हुआ। और इस मरतबा जब हम राशन मुहिम पे निकले हुए थे तो इनसे भी जब मैंने रब्ता किया तो बहुत सारी फैमिलियों के साथ इन्होंने ताउन किया और मज़ीद भी कहा कि हम ये करेंगे। ये तो इनका एक वो पहलू है जो शायद दुनिया के सामने नहीं है, दोस्तों के सामने नहीं है, और ये भी मख्फी रखना चाहते हैं। लेकिन आज एक ऐसा मौका है तो मैंने कहा इनकी इजाज़त के बग़ैर ये बता दूं। और दूसरा, ये जब कोरोना की वबा शुरू हुई तो इस वबा के शुरू होते ही बहुत सारे लोग ऐसे थे कि जिन्होंने ये सवालात उठाना शुरू कर दिए, ये कोई साजिश है एहतियाती तदाबीर के हवाले से। लेकिन ये ऐसे इमाम हैं, ऐसे ख़तीब हैं कि इन्होंने अपनी मस्जिद को सिर्फ़ मस्जिद तक ही नहीं रखा बल्कि एक फ़लाही इदारे के तौर पे काम भी शुरू किया और एहतियाती तदाबीर भी इख्तियार की, सैनिटाइज़र गेट भी लगाया। ज़रा इनसे तफसील जानते हैं कि वबा के दिनों में इन्होंने क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आरिफ भाई? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताएं कि एक तो आपके जो फलाई काम है उसके हवाले से मैं ज़ाती तौर पे वाकिफ़ हूँ, ज़रा थोड़ा सा बताना पसंद करेंगे कि ये जब ये वबा शुरू हुई है तो कितनी फैमिलियों के साथ आपने ताउन किया है? ये हमारे दोस्तों के लिए बता दें, एक नेकी की तरगीब की वजह से। अब ये तो खैर मैं कुछ नहीं कह सकता। अल्हम्दुलिल्लाह, बहरहाल तहदीस बिन नेमत के तौर पर कहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने बड़ा काम लिया है। और चूँकि मैंने कोई ऐसा इस प्लेटफार्म से इस तरह काम नहीं करता मैं कि यानी उसको आम किया जाए और फिर ये भी कि भाई फ़लाँ, तो बहरहाल कोशिश यही होती है कि, और अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा भी जितना भी किया है, पहले मैंने तकरीबन 100 फैमिलियों के साथ किया है, लेकिन कोशिश ये हुई है कि एक तो जिनको हमने दिया है अल्हम्दुलिल्लाह उनको बिल्कुल भी नहीं पता, आज आपने मजबूर कर दिया, वरना उनको ये नहीं पता कि उनके साथ मैंने किया है या मेरी वसातत से हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं है। और बल्कि यहाँ तक हुआ है कि एक फ़ैमिली भी वहीं से लेकर गई है, दूसरी भी लेकर गई है, और लेकिन उन दोनों को नहीं पता कि हमने यहाँ से राशन लाया है। तो बहरहाल मेरे ख़्याल में ये एक दूसरा टॉपिक है। तो इसकी वजह अगर हम इस पर बात करें कि अल्हम्दुलिल्लाह जब ये वबा शुरू हुई है, मैं इस तरफ आ रहा हूँ, शायद ये पसंद नहीं कर रहे, चलें। मैं ये सवाल कर रहा था कि ये वबा के दिन शुरू हुए तो हमारे मजहबी हलके पे बहुत ज़्यादा एतराज़ किया गया कि ये तवक्कुल के ख़िलाफ़ भी है जी, ये लोग क्या कर रहे हैं, मस्जिदें वीरान नहीं करनी चाहिए। तो आपने एहतियाती तदाबीर के तौर पे अपनी मस्जिद में यहाँ क्या तरीका अपनाया है, क्या क्या इंतज़ामात? मैंने सबसे पहली बात तो ये कि जब ये वबा हुई थी तो सबसे पहले मैंने जो जुम्मा था वो मैंने जो खुतबा दिया था, जो बयान था उर्दू का, उसमें मैंने यही कहा था कि तवक्कुल किस चीज़ का नाम है, कि जिसको हम ये समझते हैं कि यार कुछ भी नहीं अल्लाह करेगा, तो ये ताअत्तुल है, तवक्कुल नहीं है, और ये इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता है। और फिर दूसरी तरफ भी चूँकि हर तरफ इफ़रात व तफरीत है कि इससे इतना डर जाना कि इंसान घर के अंदर दुबक कर बैठ जाए, और बिल्कुल ये भी इस्लाम की जो इस्लामी तालीमात हैं वो नहीं है, बल्कि हमें वो रास्ता इख्तियार करना चाहिए जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा ने किया। और सहाबा के ज़माने में भी ये वबाएँ आई हैं, ताउन आया है, आज तो फिर भी कम है। और मेरे ख्याल में उस वक़्त जो ताउन आया तो एक दिन के अंदर 20-20, 18-18 हज़ार जनाजे उठे हैं। तो उस वक़्त वहाँ क्या तरीक़े इख्तियार किया था, वही हमारे लिए एक मिसाल और नमूना है। तो बहरहाल मैंने ये काम किया और फिर मैंने यहाँ साथियों को कहा कि सफ़े हमने उठाई, और फिर हमारे साथियों ने तावन किया। हमने पूरी मस्जिद को धोने का काम, तकरीबन हमारी अब मस्जिद जो है अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी मस्जिद है, लेकिन इसके बावजूद हर दूसरे तीसरे दिन और बाज़ दफ़ा अगर धूप हो तो रोज़ाना इस मस्जिद को हम धोते हैं, और फिर उसके साथ साथ स्प्रे करते हैं, और ख़ुसूसन जुम्मे वाले दिन हम ख़ुसूसन स्प्रे करते हैं। इसी तरह हमने यहाँ वज़ू खाने के अंदर साबुन ला कर रखे, और उसको हमने साथियों को तरग़ीब दी कि आप जब भी वज़ू के लिए आएँ तो आप अपने हाथ जब वज़ू करें तो कम से कम अपने हाथों को साबुन के साथ ज़रूर धोएँ। और फिर उसके बाद जब ये वबा हमारे इलाके के अंदर आनी शुरू हुई तो लोगों के अंदर भी डर ज़्यादा आ गया, तो जिसकी वजह से फिर हमने सोचा, चूँकि हमारा एक नवाही इलाका है और ज़ाहिर सी बात है इतने ज़्यादा हमारे पास वसाइल भी नहीं है,
تو شروع میں بس ساتھیوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے یہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ ہم جو کیمیکل جو سینیٹائزر گیٹ کے اندر استعمال ہوتا ہے وہ ہم ایسا کریں گے نمازیوں کے اندر جیسے وہ اندر آئیں گے تو ہم ان پہ اسپرے کریں گے تو کچھ تھوڑا بہت احتیاط ہو جائے گی. لیکن وہ کہتے ہیں نا جب انسان کے دل کے اندر اخلاص ہو اور نیت ٹھیک ہو اور آپس میں بھی ساروں کا اتحاد اتفاق ہو تو اللہ پاک خود راستے بنا دیتے ہیں. تو میں نے ہمارے یہاں دوست ہیں عابد صاحب، اس وقت وہ ٹیم اور دربند ہیں، میں نے ان سے بات کی، انہوں نے پھر آگے بات چلائی اور پھر ہمارے ہی علاقے کے دو ساتھی ہیں جو ایک ان میں سے ایک ہیں تو انجینئر ہیں تو ان پڑھ ہیں لیکن وہ کسی بھی انجینئر سے کم نہیں ہیں اور الحمدللہ انہوں نے وہ کام کیے ہیں جہاں بعض دفعہ انجینئر بھی کہتے ہیں یار نہیں ہو سکتا، وہ کہتے ہیں میں کروں گا، اور انہوں نے کیے ہیں. ان سے بات ہوئی، دوسرے علی فرمان ہیں ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ یہ کام ہم کریں گے. تو الحمدللہ ہم نے یہ کام ان کو میں نے کہا کہ آپ کریں، جتنا بھی خرچہ آئے گا تو ہم کریں گے. اور الحمدللہ ہمارا خرچہ بھی اس حوالے سے کم آیا کہ بہت سی چیزیں کچھ طاہر بھائی نے خود اپنے گھر سے لائی، اپنی اس سے لائی، علی فرمان نے لائی، باقی محلے میں جس کے پاس جو چیز تھی ہم نے لائی. اور الحمدللہ ہمارا یہ صرف 1.5 دن کے اندر ہم نے ان دوستوں نے محنت کی دن رات. پہلے دن تقریباً 1 بجے تک رات کو لگے رہے، پھر اسی طرح دوسرے دن تو انہوں نے الحمدللہ یہ 1.5 دن کے اندر یہ گیٹ، اور یہ سینسر گیٹ ہے یعنی یہ آٹومیٹک ہے، جیسے ہی آپ اس سینسر کے سامنے آئیں گے یہ آن ہو جائے گا اور 4 سیکنڈ اس کا ٹائم ہے، 4 سیکنڈ کے بعد یہ خود بخود آف ہو جائے گا. اگر آپ اس کے نیچے کھڑے رہتے ہیں اور اگر آپ ساکت کھڑے ہو جاتے ہیں تو یہ بند رہے گا. ہاں اگر آپ اپنا ہاتھ وغیرہ چلاتے ہیں یعنی حرکت کرتے ہیں، سینسر کو حرکت نظر آتی ہے، یہ دوبارہ آن ہو جائے گا. زبردست. اچھا یہ تو بہت اچھا کام ہے. میں چاہوں گا کہ مولانا عارف صاحب آپ جتنے دیکھنے والے لوگ ہیں احتیاطی تدابیر کے حوالے سے جو یہاں آپ نے اختیار کی ہیں، آپ لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یہی کہوں گا اور خصوصاً مساجد کے حوالے سے کہ ہم لوگ وہ کام کریں کہ جس کی وجہ سے یعنی ویسے تو اسلام دشمن یا ان کو جب اسلام پر وہ اعتراض نہیں کر سکتے تو مولوی پر کرتے ہیں تو وہ ان کو بہانہ بھی نہ ملے. اور جس کی وجہ سے کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے بہت سے ایسے دوست جو پابندی سے جمعہ پڑھنے والے تھے وہ ڈر کی وجہ سے یا بہرحال افواہوں کی وجہ سے کسی بھی وجہ سے وہ یہ 2-3 جمعوں سے وہ مسجد میں نہیں آئے جمعہ پڑھنے کے لیے بھی. لیکن اب جب میری ان سے بات ہوئی اور انہیں معلوم ہوا کہ یہاں پر گیٹ لگ چکا ہے اور اس میں اسپرے ہے، ساری چیزیں ہم نے یہ کیمیکل ڈالا ہوا ہے، تو انہوں نے کہا کہ جمعہ ہم پڑھنے ضرور آئیں گے. اور آگے رمضان بھی آ رہا ہے تو اس وجہ سے میری تمام علماء سے اور خصوصاً مساجد کی انتظامیہ سے یہ درخواست ہے کہ ہم جتنی ہمارے پاس وسائل ہیں، بلکہ وسائل کیا ہم ایسے موقع پر دیکھیں. میں آپ کو صرف ایک بات بھی میں یہ ایڈ کرتا ہوں. ہماری ایک بالکل ڈوڈیال میں بھی ایک سائیڈ ایریا کی مسجد ہے اور لیکن اس کے باوجود جب میں نے اس کے لیے اعلان کیا کہ بھائی ہم نے یہاں پر گیٹ لگانا ہے تو صرف جمعے کے اعلان میں الحمدللہ اللہ پاک کا شکر جتنا بھی ہم ادا کریں کم ہے کہ صرف جمعے کی اس میں 35,000 روپیہ لوگوں نے دے دیا. تو اس وجہ سے لوگ تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم وہ کام کریں جس میں عوام کا بھی فائدہ ہو اور حکومت کی طرف سے بھی کوئی اعتراض نہ ہو، کیونکہ جب ہم ساری احتیاطی تدابیر جتنی وہ بڑے بڑے اسٹوروں کے اندر ہو رہی ہیں، بینکوں کے اندر ہو رہی ہیں یا سرکاری اداروں کے اندر ہو رہی ہیں، وہ اس حد تک ہم احتیاطی تدابیر پوری کر رہے ہیں تو میرے خیال میں پھر کسی انتظامی ادارے کو یا سرکاری ادارے کو اعتراض نہیں ہوگا کہ آپ مسجد میں آ کر کیوں نماز پڑھ رہے ہیں یا کیوں جمعہ پڑھ رہے ہیں. تو اس وجہ سے ہمیں بجائے اس کے کہ کسی اور بات پر لوگوں کو لائیں، اس کی بجائے ہمیں وہ کام کرنا چاہیے کہ جتنی زیادہ احتیاطی تدابیر ہم اختیار کر سکتے ہیں وہ ہم کریں. اس میں ہمارا اپنا فائدہ ہے، ہماری عوام کا فائدہ ہے، ہمارے نمازیوں کا فائدہ ہے. بہت شکریہ جی عارف صاحب کی آپ نے باتیں سنی ہیں. میں چاہوں گا کہ ہمارے جتنے بھی علماء کرام ہیں، لوگوں کو جو اعتراض کا سوال کا موقع ملتا ہے وہ اسی طریقے سے ختم کیا جا سکتا ہے. مسجد سے ایک اچھا پیغام جا سکتا ہے. مولانا عارف صاحب کی دیہات کی مسجد ہے، سائیڈ علاقے کی مسجد ہے. اگر یہ اپنی مسجد میں حفاظتی اقدامات کر سکتے ہیں تو باقی جو مساجد کے علماء ہیں انہیں بھی یہ اقدامات اٹھانے چاہیے تاکہ جو لوگ اعتراض کرتے ہیں انہیں اعتراضات کا موقع نہ ملے. اور دوسرا، یہ وبا سب لوگوں پہ آئی ہوئی ہے. مسجد کے ائمہ جتنا کردار ادا کر سکتے ہیں لوگوں کے ساتھ تعاون کا، وہ دوسرا بندہ نہیں کر سکتا. مولانا عارف صاحب اپنی مسجد کو صرف مسجد ہی نہیں انہوں نے رکھا ہے بلکہ فلاحی کاموں کے لیے بھی انہوں نے خود سرپرستی کرتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کے ساتھ یہ تعاون کرتے ہیں. میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.